मोअज़्ज़ज़ सामने इकराम और उम्मत मुस्लिमा की मुक़द्दस माँ बहन और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपके सामने रुक़िया शरिया आयत इख़राज यानी जादू को बदन से निकालना, जिन्नात को बदन से निकालना और इसी तरह नज़र को बदन से निकालना, ये आयतें आपके सामने रुक़िया की शक्ल में पेश की जाएंगी। और इन आयात के सुनने से और अपने ऊपर दम करने से और फिर पानी पे ऊपर दम करने से करके पानी को पीना और जिस्म पे लगाना, इससे अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बदन से जादू हो या नज़र हो या जिन्नात हो निकलना शुरू हो जाते हैं। तो इन आयतों को कोशिश की जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा सुने, और जो इंसान ज़्यादा लंबी बीमारी में मुब्तला है उसको ज़्यादा सुने। अगर छोटी बीमारी में मुब्तला है तो थोड़ी मेहनत करने से भी इंसान तंदुरुस्त हो जाता है, लेकिन लंबी बीमारियों में थोड़ा ज़्यादा सुनने की कोशिश करे। दिन में कोशिश करे 2 घंटे, 1.5 घंटा, 3 घंटे तक, 4 घंटे तक इसको सुने। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ही वक्त में 2, 3, 4 हफ्ते अगर इस तरह मेहनत आप करें तो इंसान जल्दी तंदुरुस्त हो जाता है। तो चलते हैं रुक़िया शरिया आयत इख़राज की तरफ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तुलिजुल लैला फिन नहारी व तुलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअु बिग़ैरि हिसाब। तुलिजुल लैला फिन नहारी व तुलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअु बिग़ैरि हिसाब। तुलिजुल लैला फिन नहारी व तुलिजुन नहारा फिल लैल तुलिजुल लैला फिन नहारी व तुलिजुन नहारा फिल लैल तुलिजुल लैला फिन नहारी व तुलिजुन नहारा फिल लैल तुलिजुल लैला फिन नहार व तुलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअु बिग़ैरि हिसाब। तुलिजुल लैला फिन नहार व तुलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति वतुखरिजुल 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 मय्यिता मिनल हय्य। अल्लाह तुम है जो जिंदा में से मुर्दा को निकालता है और मुर्दा में से जिंदा को निकालता है। ऐ अल्लाह, जो जादू से मायूस हो चुके, बीमारी से और इसी तरह मुख्तलिफ बीमारियों से मायूस हो चुके, ऐ अल्लाह उनको या अल्लाह उम्मीद दिला दे। ऐ अल्लाह उनको ऐसी जगह से अल्लाह तंदुरुस्ती का या अल्लाह तंदुरुस्ती का असबाब पैदा कर दे, ताकि जहाँ से नजर नहीं आ रहे वहाँ से तंदुरुस्ती को पैदा कर दे। अल्लाह जो लोग मायूस होने के करीब हैं, अल्लाह उनकी उस मायूसी को दूर कर दे। जिस तरह मुर्दा से जिंदा को तू निकालता है, अल्लाह इनको इस बीमारी से सेहत दे दे। और तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअु बिग़ैरि हिसाब। तुलिजुल लैला फिन नहार व तुलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअु बिग़ैरि हिसाब। ये आयत है सूरतुल आल इमरान की 27 नंबर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब ये जो आयत पढ़ी जा रही है ये है सूरतुल बकरा की 72 नंबर आयत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून। वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून। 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 वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून। वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून। वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून। वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून।
والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون بل قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون بل قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون بل قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون بل قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام یہ سورۃ البقرہ کی 150 نمبر آیت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام إنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون۔ یہاں 149 اور 50 نمبر 2 آیتیں۔ ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام حيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون۔ ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام إنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون۔ ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام حيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون۔ ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ اب یہ سورۃ البقرہ کی 110 نمبر آیت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِندَ المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه إن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين۔ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ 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 وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ
أخرجوكم واخرجوهم من حيث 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 أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه إن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها أخرجت الأرض أثقالها وكان الإنسان ما لها إذا زلزلت الأرض زلزالها أخرجت الأرض أثقالها وكان الإنسان ما لها إذا زلزلت الأرض زلزالها أخرجت الأرض أثقالها وكان الإنسان ما لها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه إن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام حيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. ये सूरत निसा की आयत नंबर 75 है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाह वल मुस्तज़अफ़ीना मिनर रिजालि वन निसाइ वल बिल्दानि अल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अख़रिजना मिन हाज़िल क़र्यतिज़ ज़ालिमि अहलुहा वजअल लना मिन लदुनक वलिया वजअल लना मिन लदुनक नसीरा वजअल लना मिन लदुनक वलिया वजअल लना मिन लदुनक नसीरा वजअल लना मिन लदुनक वलिया वजअल लना मिन लदुनक नसीरा। वमा लकुम ला तुक़ातिलूना फी सबीलिल्लाह वल मुस्तज़अफ़ीना मिनर रिजालि वन निसाइ वल बिल्दानि अल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अख़रिजना मिन हाज़िहिल क़र्यतिज़ ज़ालिमि अहलुहा रब्बना अख़रिजना मिन हाज़िहिल क़र्यतिज़ ज़ालिमि अहलुहा वजअल लना मिन लदुनक वलिया वजअल लना मिन लदुनक नसीरा वजअल लना मिन लदुनक वलिया वजअल लना मिन लदुनक नसीरा वजअल लना मिन लदुनक नसीरा वजअल लना मिन लदुनक नसीरा। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अल फलाह हय्या अल फलाह। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह
بسم الله يخرج كل سحر في الجسد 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 अल्लाह के नाम के साथ हर किस्म के जादू को जिस्म से निकालते हैं। बिस्मिल्लाह युखरजु कुल्लु जिन्निन फिल जसद अल्लाह हर किस्म का जिन कहीं भी जिन हो अल्लाह बदन से निकल जाए। अल्लाह तेरे नाम के साथ मदद चाहते हैं। बिस्मिल्लाह युखरजु कुल्लु जिन्निन फिल जसद बिस्मिल्लाह युखरजु कुल्लु ऐनिन फिल जसद बिस्मिल्लाह कुल्लु मर्जिन फिल जसद अल्लाह कोई हसद बुग़्ज़ अदावत रखने वाला नजर लगाने वाला अल्लाह मर्ज है जिस्म के अंदर बीमारी पैदा हो चुकी नजर से जिन्नात से सहर से या किसी भी किस्म से अल्लाह हम तेरे नाम से उसको निकालते हैं। बिस्मिल्लाह युखरजु कुल्लु सिहरिन फिल जसद बिस्मिल्लाह युखरजु कुल्लु जिन्निन फिल जसद बिस्मिल्लाह युखरजु कुल्लु ऐनिन फिल जसद बिस्मिल्लाह युखरजु कुल्लु मर्जिन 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 फिल जसद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सूरह माइदा की आयत नंबर 25 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालू या मूसा इन्न फ़ीहा क़ौमन जब्बारीन क़ालू या मूसा इन्न फ़ीहा क़ौमन जब्बारीन व इन्ना लन नदख़ुलहा हत्ता यख़रुजू मिन्हा फ़इन्ना दाख़िलून क़ालू या मूसा इन्न फ़ीहा क़ौमन जब्बारीन व इन्ना लन नदख़ुलहा हत्ता यख़रुजू मिन्हा حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها وإنا داخلون حتى يخرجوا منها وإن يخرجوا منها فإنا داخلون قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإن لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإن لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإن لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون। सूरत अल-इनाम की आयत नंबर 93। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अखरिजू अनफुसकुम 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 अखरिजू أنفسكم هل تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون على الله غير الحق وكنتم عن آياتي تستكبرون أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم هل تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون اليوم تجزون عذاب الهون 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 بما كنتم تدخلون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون على الله غير الله وكنتم عن آياته تستكبرون على الله غير الله وكنتم عن آياتي تستكبرون أخرجوا أنفسكم هل تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون على الله غير الحق وكنتم عن آياتي تستكبرون على الله غير الحق وكنتم عن آياتي تستكبرون। सूरत अल-आराफ की आयत नंबर 18। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल ख़ुरुज मिन्हा मज़मूमन मदहूरा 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 क़ाल ख़ुरुज मिन्हा मज़मूमन मदहूरा
قال اخرج منها مذموما مدحورا قال اخرج منها مذموما مدحورا قال فاخرج منها فإنك رجيم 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 أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تكفرون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تدخلون قال اخرج منها مذموما مدحورا قال اخرج منها مذموما مدحورا قالوا يا موسى قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإن لن ندخلها حتى يخرجوا منها أن يخرجوا منها فإنا داخلون أن يخرجوا منها فإنا داخلون بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام فإنه للحق من ربك أما الله بغافل عما تعملون تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا اخرج عدو الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله يخرج بسم الله يخرج بسم الله يخرج كل سحر في الجسد بسم الله يخرج كل جن في الجسد بسم الله يخرج كل عين في الجسد بسم الله يخرج كل مرز في الجسد بسم الله يخرج كل مرز في الجسد
اللهم ربنا تقبل دعاء اللهم ربنا تقبل دعاء بسم الله يخرج كل سحر في الجسد بسم الله يخرج كل جن في الجسد بسم الله يخرج كل عين في الجسد بسم الله يخرج كل مرض في الجسد كل مرض في الجسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال اخرج منها مذموما مدحورا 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 قال اخرج منها मज़मूमा मदहूरा। या अल्लाह जिस्म के अंदर अगर जिन है, अल्लाह जिस्म के अंदर अगर जादू है, अल्लाह अगर जिस्म के अंदर नजर की वजह से बीमारी पैदा हो चुकी, अल्लाह किसी भी किस्म की मर्ज है, अल्लाह अपने अमरे कुन के साथ अल्लाह तू किसी चीज को कहता है हो जा, वो चीज वजूद में आ जाती है। अल्लाह तू अपने लफ्ज़ कुन के साथ इनको हमारे जिस्मों से निकाल दे। अल्लाह जो भी बीमार है, जो भी तकलीफ के अंदर है, उसके जिस्म को अल्लाह अपने मदद के साथ अल्लाह हमारी मदद फरमा दे, नुसरत फरमा दे और जिस्म से निकाल दे। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैआ, जब आप अल्लाह किसी काम का इरादा करते हैं तो कहते हैं हो जा, कुन फयकून, बस वो चीज़ वजूद में आ जाती है। सुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन, पाक है वो ज़ात जिसके कब्ज़े कुदरत में सारी कायनात की ज़मीन आसमान सूरज चांद सितारों की बादशाहत है। सुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन, उसी की तरफ सबने लौट कर जाना है। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूल लहू कुन फयकून। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।